बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ में शमशाद मागट। नाज़रीन, आज की मेरी स्टोरी में पहला पॉइंट जो है वो डीजी पासपोर्ट ऑफिस की तरफ से एक प्रेस रिलीज जारी की गई है। लगता है ये प्रेस रिलीज किसी झूठों के आईजी ने जो है वो लिखी है। इसका मैं आपके सामने एक एक जो पैरा है वो सामने रखूँगा। फिर दूसरा, इसके अलावा डीजी ऑफिस में जश्न आज़ादी के दिन भी काम होने का दावा किया गया है और वहाँ पे केक भी काटा गया है। पाकिस्तानी परचम का जो केक बना के रखा गया उस पर भी बात करूँगा। और आखिर में हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का जो कलाम है वो भी उसके चंद अशार सिर्फ आपको सुनाऊंगा। लेकिन आप से गुजारिश है कि वीडियो पूरी देखें ताकि आपको पता चले कि हमारे पासपोर्ट ऑफिस में क्या चल रहा है। तो नाज़रीन, मैंने आपसे कहा कि ये जो प्रेस रिलीज जारी की गई डीजी पासपोर्ट ऑफिस की तरफ से, ये किसी झूठों के आईजी ने लिखी है। मिसाल के तौर पे इसका पहला पैरा है, उन्होंने लिखा कि हमारे पास स्याही की कोई कमी नहीं है। तो मैं ये सवाल करता हूँ कि कस्टम हुकाम को जो लेटर लिखा गया था, हमने अपने पहले प्रोग्राम में बताया था, मैंने और शहजाद फराचा साहब ने, कि कस्टम हुकाम को इन्होंने लिखा कि हमारे पास स्याही कम पड़ गया है, जो कंटेनर स्याही का आया हुआ है प्लीज़ उसको क्लियर कर दें। और उनकी तरफ से कहा गया कि जनाब पैसे दो फिर क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे ये कहते हैं इस प्रेस रिलीज में कि हमारे पास तो बहुत बड़ा ज़ख़ीरा स्याही का मौजूद है। चलें ऐसे ही सही, अगर स्याही का ज़ख़ीरा मौजूद है तो फिर पासपोर्ट की प्रिंटिंग में क्या मसला है। फिर इसी FIR में, इसी प्रेस रिलीज में आगे जाके वो लिखते हैं, जी साहब ने ये लिखी है। अब मुझे नहीं पता किसी डायरेक्टर ने लिखी है, इनके मीडिया मैनेजर ने लिखी है या खुद डीजी साहब ने लिखी है। बहरहाल जिसने भी लिखी है उसने पौंछ जोड़ के झूठ मारा है। समझते हैं ना कि हमारा पंजाबी का मकूला है कि देखते हैं कि जब कुछ लंबी छोड़े तो देखते हैं कि उसके पौंछ जुड़े हुए हैं। तो जिसने भी ये लिखा उसके पौंछ उसके जुड़े हुए थे। फिर वो कहते हैं कि पासपोर्ट की बिला तातल प्रिंटिंग जो है वो जारी है। अगर बिला तातल प्रिंटिंग जारी है तो ये बैकलॉग जो है, जो गैर जुम्मेदार ज़राए बताते हैं वो 25 लाख है और जो जुम्मेदार ज़राए बताते हैं वो 6 लाख है। और इसमें कह रहे हैं कि जनाब जली हमारे पास 1,65,000 है। और पूरे पाकिस्तान में किलकिल पड़ी हुई है कि जी हमारे पासपोर्ट क्यों नहीं बन रहे, और पासपोर्ट नहीं बन रहे। और बैरून मुल्क जो है ओवरसीज पाकिस्तानियों का भी इस प्रेस रिलीज में दावा किया गया है कि उनको भी फराहमी जारी है। मैंने आपको बताया था कि पुर्तगाल में लिख के लगा दिया गया है कि फिलहाल आपकी तकनीकी खराबी की वजह से पासपोर्ट नहीं बन सकते। और बाकी यूरोपीय ममालिक, मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानियों की लंबी लाइनें लगी हुई हैं कि हमारे पासपोर्ट नहीं बन रहे। और यहाँ पे जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है। और फिर नाजरीन, इन्होंने खुद ही ये दावा कर दिया है कि रोजाना की बुनियाद पे 22,000 पासपोर्ट जो हम प्रिंट कर रहे हैं। यार, अगर 22,000 रोजाना की बुनियाद पे प्रिंट कर रहे हैं तो क्या वो मुवक्किलात के हैं, क्या वो जिन्नात के पासपोर्ट हैं या चिड़ेलों के हैं कि जिनको बना के ये दे रहे हैं। अवाम को पासपोर्ट कौन बना रहा है, वो किधर जा रहे हैं, ये सब बात समझ से बालत आ रहा है। क्योंकि लेकिन ये प्रेस रिलीज हुए, मैंने आपको कहा कि किसी झूठों के आईजी ने तैयार की है, इसलिए आप के लिए सामने सारे हक़ाइक़ रखना बड़ा ज़रूरी है। और फिर नाज़रीन, हमने आपसे कहा कि इन्होंने मशीनें खरीद ली हैं और इस प्रेस रिलीज में ये खुद कहते हैं, पार्लियामेंट को कहते हैं कि हमने मशीनें खरीदनी और सितंबर तक मसला हल हो जाएगा। लेकिन इस प्रेस रिलीज में ये कहते हैं कि जनाब हमने 6 डेस्कटॉप मशीनें, प्रिंटर और बाकी जो है वो खरीद ली हैं। तो भाईजान, अगर खरीद ली हैं उनका टेंडर कहाँ है, उनका अखबार इश्तिहार किधर है? ऐसी खरीद लिए हैं आपने। और फिर नाज़रीन, आपको ये भी बताता चलूँ कि यहाँ पे डीजी ऑफिस में इन्होंने काफ़ी अफसरान के तबादले किए हैं। मिसाल के तौर पे एक अफसर का तबादला मुल्तान कर दिया गया। फिर एक शाहिद रियाज गुज्जर साहब हैं, उनका तबादला कराची कर दिया गया। ये वो लोग हैं जिन्होंने बैकलॉग ख़त्म करने में जुल्फ़कार चीमा जब डीजी पासपोर्ट थे कलीदी किरदार अदा किया था। और इनको पता है कि बगैर दिहाड़ी लगाए किस तरीके से बैकलॉग को ख़त्म किया जा सकता है। लिहाजा चूंकि वो जानते थे कि बारीक वारदात कैसे होनी है, उनको ट्रांसफ़र कर दिया गया। शाहिद रियाज गुज्जर जो है वो इस वक्त कराची में, दूसरे साहब का जो मैंने बताया वो मुल्तान में। और डीजी साहब ने क्या किया है कि अपने इर्द गिर्द ऐसे लोग इकट्ठे किए हैं जिनके लिए फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तिहान देना ज़रूरी था, उन्होंने नहीं दिया। और वो डीजी साहब की अगर बात ना माने तो बैक जुम्बश कलम डीजी साहब उनका उड़ा सकते हैं। लिहाजा पंजाबी में कहते हैं कि काना करके रखा गया है। तो इन अफसरान को काना करके रखा गया है। तो काने अफसरान का ये फ़ायदा होता है। मिसाल के तौर पे काने 2-3 किस्म के होते हैं। एक वो काने होते हैं
جن کی ڈگری جعلی ہوتی ہے، ایک وہ کانے ہوتے ہیں جو ترقی لے لیتے ہیں لیکن فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا امتحان پاس کر کے نہیں آتے، پھر تیسرے کانے وہ ہوتے ہیں جو رنگے ہاتھوں سے رشوت لیتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں یا کسی اور 2 نمبری میں پکڑے جاتے ہیں۔ یہ 3 قسمیں ہیں کانوں کی۔ تو ان کانوں میں سے کچھ کانے یہ ہیں جنہوں نے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا امتحان دینا تھا، نہیں دیا، تو ڈی جی نے ان کو اپنے ساتھ لگا لیا تاکہ دبا کے رکھیں۔ اور یہ جو کیک کاٹنے والی تصویر ہے اس کے ساتھ ایک صاحب وہاں پہ موجود بھی ہیں۔ اور پھر ناظرین آپ کو بتاؤں کہ ڈی جی صاحب جو ہے جناب مصطفیٰ جمال قاضی صاحب، انہوں نے پرائیویٹ لوگ رکھے ہوئے ساتھ، جیسا کہ ہم نے بتایا تھا۔ اور یہ تصویر جو ہے اس میں جو عاطف سومرو صاحب آپ دیکھ رہے ہیں یہ پرائیویٹ بندے ہیں، اور یہ جہاں پہ کیک کاٹا گیا ہے ناظرین یہ پروڈکشن ہال ہے، اور یہاں پہ پرائیویٹ بندہ جا ہی نہیں سکتا، لیکن عاطف سومرو صاحب جا سکتے ہیں کیونکہ ڈی جی صاحب نے ان کو رکھا ہے۔ اور ڈی جی صاحب نے جو واقفان حال بتاتے ہیں کہ عاطف سومرو اور باقی جو 2 اور فرشتے ہیں ان کا کام تو یہی ہے کہ وہ باہر سے جن کے پاسپورٹ نہیں بن رہے ہوتے ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، کس طریقے سے آسان طریقہ کون سا ان کو بتاتے ہیں کہ کیا کس وائے سے آپ آئیں گے۔ اور پھر آپ کو یہ بھی یاد ہونا چاہیے کہ اسی پاسپورٹ آفس میں دنگا فساد بھی ہوا تھا، اور پھر ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ یہ وہی پاسپورٹ آفس ہے جہاں پہ ٹائلیں لگی ہوئی تھیں، لیکن ڈی جی صاحب نے وہ ٹائلیں کھڑوائیں اور چپس لگوا دی، چونکہ ڈی جی صاحب کی مرضی ہے بھائی، جو مرضی کریں۔ تو ناظرین یہ جو میں نے آپ کے سامنے صورتحال رکھی یہ انتہائی گمبھیر اور پیچیدہ صورتحال ہے جو انہوں نے لکھا ہے کہ اب میں نے 3 پوائنٹ آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ اگر 22,000 روزانہ چھپ رہے ہیں تو وہ کہاں ہیں پاسپورٹ، عوام کو کیوں نہیں مل رہے، عوام کیوں پریشان ہے، اور پھر اگر آپ نے مشینیں خریدی ہیں تو آپ پارلیمنٹ میں کہتے ہیں مشینیں خریدنا ہے، یعنی کتنا فرق ہے۔ تو میں اسی لیے میں نے یہ کہا شروع میں کہ یہ جھوٹوں کے کسی آئی جی نے یہ پریس ریلیز تیار کی، اور میں نے اس سلسلے میں ڈی جی صاحب کا موقف جاننے کے لیے یہ پریس ریلیز ان کو بھیجی کہ کیا آپ نے یہ پریس ریلیز آفیشلی جاری کی ہے یا نہیں مجھے بتایا جائے، لیکن ان کے جو پیج ہے سوشل میڈیا کا جو پیج ہے اس پہ تو لگی ہوئی ہے، یہ آپ ہماری سکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جشن آزادی کے موقع پہ ایک تصویر ریلیز ہوئی ہے کہ جشن آزادی کے دن ڈی جی صاحب اور ان کا عملہ جو ہے موجود تھے، پاسپورٹ کی چھپائی کی گئی، یہاں تک تو معاملہ ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے ایک تصویر جاری کی ہے کہ پاکستان کے جھنڈے کا کیک بنایا گیا اور اس کو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ جناب ڈی جی صاحب جو ہیں اور ان کے ساتھ 2 صاحبان جو ہیں اور باقی لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، باقی لوگ اس انتظار میں کہ کیک کاٹا جائے پھر کھایا جائے گا۔ تو میری جناب چیف آف آرمی اسٹاف جناب عاصم منیر صاحب سے، وزیر اعظم صاحب سے، صدر پاکستان سے گزارش یہ ہے کہ 77 سالوں میں پاکستان کو کھایا گیا ہے، اور یہ ایک استعارہ ہے۔ جب آپ پاکستانی پرچم کا کیک بنائیں گے اور پوری اشرافیہ جو ہے اس کو کاٹے گی تو ہمارے تو دل آزاری ہوتی ہے، سچی بات ہے، میری تو دل آزاری ہوئی ہے۔ یہ کیک صرف ادھر نہیں کاٹا گیا پاکستانی پرچم والا، ڈی جی آفس میں نہیں کاٹا گیا، کہیں اور سرکاری دفاتر میں بھی کاٹا گیا۔ یار پرچم جو ہوتا ہے وہ سر بلند کرنے کے لیے ہوتا ہے، اس کو بلند رکھنے کے لیے، فضاؤں میں لہرانے کے لیے ہوتا ہے، اس کے اوپر چھریاں چلا کے اس کو پلیٹوں میں ڈال کے کھانے کے لیے نہیں ہوتا۔ محترم آرمی چیف صاحب اس کے اوپر لازمی پابندی لگائیں۔ جس طرح دیکھیں نا، اب اس پاسپورٹ آفس کو اتھارٹی بنانا ہے تو اس کے لیے تو جلدی بنا کے قانون بھیج دیا گیا ہے، مجوزہ بل بنا کے بھیج دیا گیا، لیکن ایک حکم نامہ جاری کیا جائے کہ کسی بھی دفتر میں پاکستانی پرچم کا کیک بنا کے نہیں کھایا جائے گا، چونکہ آپ کو یاد ہے کہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کا جو نقشہ ہے یا پاکستان جو ہے وہ اشرافیہ کے لیے، کرپٹ لوگوں کے لیے ایک میٹھا کیک ہے، اور 77 سالوں سے یہ اشرافیہ اس پاکستان کو کھا رہی ہے۔ آپ کے سامنے ہے اس کیک میں، یہ میں نے آپ کو دکھا رہا ہوں، اور کچھ اور تصویریں بھی شیئر ہوئی ہیں جس میں پاکستان کا پرچم جو ہے کیک پہ لگایا گیا ہے۔ بھائی پرچم کو تو ہم سربلند دیکھنا چاہتے ہیں، ہم پہاڑوں پہ، K2 کی پہاڑوں پہ لہراتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم ارشد ندیم نے جس طرح پرچم کو سربلند کیا ہے، ارشد ندیم نے جس طرح پرچم جو ہے اولمپک میں لہرا ہے، ہم تو پرچم کو اس طرح دیکھنا چاہتے ہیں۔ ایسے نہیں ہم دیکھنا چاہتے کہ الزامات میں لتھڑی ہوئی بیوروکریسی، الزامات سے بھری ہوئی بیوروکریسی جو ہے، ہمارا قومی پرچم جو ہے وہ میٹھے کیک پہ لگائے اور پھر چھریوں سے کاٹ کے اپنے لے بالکوں میں بانٹے اور پھر وہ مل کے کھائیں، تو یہ ہمارے قومی پرچم کی توہین ہے۔ ذرا غور کیجئے گا، ہر پاکستانی اس بات پہ غور کرے کہ یہ پاکستانی جو جھنڈے کی یہ توہین ہے یا اس کی عظمت میں اضافہ ہے کہ اس کو کاٹا جائے۔ 77 سال سے اس ملک کے ساتھ یہی کھلواڑ ہو رہا ہے اور بیوروکریسی مزے لے رہی ہے۔
किसी न किसी रंग में पाकिस्तान को खाया जा रहा है। और ये देख लें, जो केक है ये शर्त लगा लें मेरे साथ कि डीजी साहब ने अपनी जेब से नहीं मंगवाया, ये उसी पैसे से मंगवाया जो पासपोर्ट ऑफिस का पैसा है। तो वो पैसा किसका है? अवाम का पैसा है। तो नाजरीन, ये सारी सूरत हाल मैंने आपके सामने इसलिए रखी कि ये बार बार गर्दिश कर रही है प्रेस रिलीज, जो ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि हमने जो डीजी ऑफिस के बारे में जो प्रोग्राम किए उनकी हकीकत नहीं है। तो मैंने तो इनकी हकीकत आपके सामने खोल के रख दी है। और फिर नाजरीन, अब आपके साथ कुछ, मैंने कहा था कि हजरत सुल्तान बाहू के शेर जो हैं वो भी मौका महल की निस्बत से शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शेरों को शेयर करने से ज़रा और इसका लज्जत बढ़ जाती है। तो हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तुम बे तरबूज मूल ना होंदे भावें तोड़ मक्के ले जाइए हो, कावां दे बच्चे हंस नहीं होंदे भावें मोती चोग चगाइए हो, कौड़े खूह ना मिठे होंदे बाहू भावें सोमन खंड दा पाइए हो। तो नाजरीन, ये सूरत हाल मजमूई तौर पर पूरे पाकिस्तान की है। यहाँ जो पाकिस्तान के हालात नहीं संवर सके, तो हम जिनको हंस समझते रहे, दर हकीकत तो वो कावां के बच्चे ही थे। और उनको हम मोती चौक भी चुगाएं, उनको हम मीठे केक भी खिलाएं, जो मर्जी करते रहें, लेकिन पाकिस्तान की तकदीर उस वक्त तक नहीं बदलेगी जब तक हम खुद अवाम जो है इस बात को महसूस नहीं करेंगे कि उनका पैसा, उनके ऊपर लगाए जाने वाले टैक्स कैसे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, कहाँ इस्तेमाल किए जा रहे हैं। नाज़रीन, ये एक झलक है जो मैंने आपको दिखाई है। शमशाद मांगड़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।